आदाब। आदाब आदाब भाई, कैसे हैं आप? कैसी कैसी है तबीयत आपकी? हाँ ठीक है। ठीक है, तो आज मैं बहुत सिंपल क्वेश्चन लाया हूँ। और वो क्वेश्चन है सच वाला सर, जो मैं अक्सर हमारे जो मुस्लिम कॉलर आते हैं या मुझसे मिलते हैं व्हाट्सएप पर, तो उनसे जो मैं सवाल करता हूँ, वो सवाल मैं आज फिर आपके पास लाया। अच्छा वो सवालात है चैप्टर नंबर 77 के। अच्छा। जी। हाँ, तो हमारी इससे पहले एक बार बहस हुई थी एक मुस्लिम से, जिसमें मैंने कहा था कि अल्लाह, ये कुरानी जो खुदा है जिसे अल्लाह कहते हैं, वो भी इंसानी सिफात में रहता है, इंसानी साइकोलॉजी में जीता है। और मैंने कहा था कि वो भी अपने लिए मर्द ही चुनता है, महिलाओं से वो भी दूर रहता है, ना उन्हें अपनी बेटी पसंद करता है, और ना ही कोई ये कहे कि उसके वास्ते बेटियां हैं तो वो भी उसे गवारा नहीं होता। तो मैं आज जो क्वेश्चन लेके आया हूँ, वर्ड्स आप जितने चाहे उतने एक्सप्लेन कर सकते हैं। चैप्टर नंबर 77 है। जी ठीक है। हाँ, तो ये चैप्टर नंबर चैप्टर नंबर 77। 77। जी जी, हाँ। इस स्टार्ट से अगर हम शुरू करें तो हमारे व्यूवर्स को भी आसानी होगी। जितनी जी आयत का आप ट्रांसलेशन बोल सकते हैं आज की स्ट्रीम में, सूरे मुरसलात चैप्टर नंबर 77। जी हाँ। ये सूरत मुरसलात है, चैप्टर नंबर 77। इसकी स्टार्टिंग की कुछ जो है लगभग 7-8 आयतें कुछ ऐसी हैं अ, जिसको कलिमात मुसज्जा कहा जाता है। मुसज्जा कलिमात। मुसज्जा का मतलब जैसे कोई तांत्रिक जो है वो मंत्र पढ़ता है, यंत्र मंत्र होता ना, इस तरह के कलिमात हैं जिनका कोई मतलब नहीं होता। अब अच्छा, इस जैसी सूरतें कुरान में लगभग 4 या 5 हैं। मुरसलात है, नाजियात है, आदियात है, साफात है, इस तरह से इन सब की जो है स्टार्टिंग की 5, 6, 7 जो वर्सेस हैं वो इसी अंदाज की हैं, जिसको जो है मुसज्जा कलाम कहेंगे, जिनका कोई मतलब नहीं होता। अब ये जो ट्रांसलेटर्स हैं या इंटरप्रेटर्स हैं, अब ये बेवजह जो है इसमें से कुछ माना निकालने की कोशिश करते हैं, हालांकि कोई मतलब कोई माना निकलते ही नहीं, इसके है ही नहीं माना इसमें, सब उटपटांग बातें हैं। यानी ये कहने और सुनने के लिए एक रेमिंग वर्ड्स है, ठीक है, जो बिल्कुल एग्जैक्टली उसी तरह से कि एक तांत्रिक जब मंत्र पढ़ता है तो मंत्र का भी कोई खास मतलब नहीं होता, कुछ भी कहता है, कुछ भी पढ़ देता है। ये भी उसी तरह का है। इसमें किस तरह से आता है, देखिए कि वल मुरसलाति उर्फा फल आसिफाति अस्फा वन्नाशिराति नशरा फल फारिकाति फरका फल मुल्कियाति ज़िक्रा उज़रन औ नुज़रा इन्नमा तुअदून लवाक़िअ। अच्छा, अब एक ऐसी बात जिसका कोई सबूत नहीं, उसको यानी सिर्फ जबानी तौर पर एक उसका जो है डर बिठाकर जो है साबित करने के लिए ये इस तरह के तांत्रिक जो है जो शब्दों का जो है उपयोग किया गया है। अच्छा, अब जो हमारे ट्रांसलेटर्स इसका जो मतलब निकालते हैं, हालांकि मैं नहीं समझता कि इसका कोई मतलब होगा, अब क्योंकि कुछ ना कुछ तो उनको तर्जुमा करना ही था, क्योंकि तर्जुमा किए बगैर तो आगे नहीं बढ़ सकते थे ना, कि जो है इन लफ्जों का वो तर्जुमा करते हैं कि हवाओं की कसम। अच्छा, ये हवाएं कौन सी हैं? दिल को खुश करने वाली, दिल को खुश अच्छा, करने वाली हवाओं की कसम। अच्छा, ये अजीब सी बात है कि भाई दिल को खुश करने वाली हवाएं ये क्या होती हैं, उनकी कसम खाई जा रही है, देखें जरा। अच्छा, फल आसिफात आसफा। अच्छा, वो जोर से झोंका देने वाली, यानी वो हवाएं कौन सी होती हैं जोर से झोंका देती हैं, उनकी नहीं कसम। सर, ये फर्स्ट जो वर्स है उसमें है दिल खुशकिन चलती हुई हवाओं की कसम है। उसके बाद हवा का जिक्र नहीं है। फिर जोर से झोंका देने वालियों की कसम है। वालियों यानी एक से ज्यादा है। असल में हवा तो एक आसिफा है। कहते हैं, नहीं देखिए कि जी। अरबी जो है लुगत में आसिफा कहते हैं, तेज तुन जो हवा चलती है उसको आसिफा कहते हैं।
اچھا आसिफात सिंगुलर है और उसका प्लूरल आसिफात है। अब اچھا उसके साथ ही जो है ये क्योंकि एक काफिये के तौर पर, अब मान ले कोई शेर है और हर शेर का एक काफिया होता है, ताकि उसका वजन और जो है काफिया रदीफ जो होता है ना, सारे जो है अशार में जो है जो इस्तेमाल होते हैं, ये असल में ये इस तरह की बातें, इस तरह के जो है कलिमात, ये जो किसी जमाने में जो कदीम शुअरा होते थे, जो शायर लोग होते थे, उनके कलाम में पाई जाती हैं। जिस तरह से इमराउल कैस है या फरजदक है या मुतनब्बी है, इस तरह के ऐसे जो कदीम शुअरा हैं, उनके कलाम में ऐसे अल्फाज पाए जाते थे। वो भी किसी न किसी बात को जो है साबित करने के लिए वो इस तरह के कलिमात इस्तेमाल करते थे। अब कुरान ने भी वही अंदाज अपनाया और वही अल्फाज और वही कलिमात को यहाँ पर वो उसने नकल किया है। ठीक है, तो आसिफा कहते हैं तेज तुंद चलने वाली हवा को। आसिफात का मतलब होता है ऐसी हवाएं, जो प्लूरल है, वो ऐसी हवाएं जो तेज चलती हैं। अब देखो कुछ मतलब ही नहीं है, बेतुकी बेमतलब सी बात है, लेकिन अब एक आयत बन गई। अब लोग जो है इसको अकीदत से पढ़ते हैं, उनकी आंख से आंसू भी जारी होते हैं जब ये पढ़ते हैं, और उनको सवाब भी मिल रहा होता है। एक एक हर्फ का उनको जो है 10-10, 30-30 नेकियां मिल रही हैं। अब देखें बरल ये मामला है, क्या किया जाए। थर्ड चैप्टर, थर्ड वर्स क्या है इसकी? वन्नाशिराति नशरा। अच्छा, अब ये जो है नशर कहते हैं फैलाना, या फिर जो है इसको ये फैलाने वालियां। अच्छा, वो फैलाने वालियां जब वो फैलाती हैं, अच्छा अब ये उसको ट्रांसलेटर्स जो है उसको किस माना में लिए हैं? अबर के माना में। अब कुछ तो एक माना लेना है ना भी यहाँ पर, ताकि कुछ तो एक माना निकाल कर सामने वाले को चुप कराना है, तो इसकी खातिर जो है इसका ये मतलब ले लिया गया। वन्ना शरात नशरा, बादल उठाकर लाने वाली हवाएं, सब वो हवाओं का जिक्र हो रहा है इसमें। अब देखें हवाओं की भी कसम खाई जा रही है, क्या किया जाए। अच्छा, फिर वर्स नंबर 4 में कहा गया है फल फारिकाती फरका। इसमें कहा गया है कि फारिक कहते हैं फर्क करने वाले को, फारिका फर्क करने वाली, फारिकात उसकी मुअन्नस है, प्लूरल समझो, ये फेमिनाइन जेंडर है, प्लूरल समझो। इसका मतलब ये लोग ये लेते हैं वो हवाएं कैसी हैं, वो हक और बातिल को जुदा जुदा करने वाली। देखिए हवाएं भी जो है हक और बातिल को जुदा जुदा करने वाली होती हैं। अब देखा कुछ भी मतलब निकालना है, कौन पूछने वाला है। अब लोग तो जो है वो एक्चुअल क्या लिखा है उनको तो जानते नहीं। 99.9% मुस्लिम जानते नहीं कि कुरान के टेक्स्ट में क्या लिखा है, उनको तो तर्जुमा पढ़ना है। अब तर्जुमा में कुछ ना कुछ मतलब निकाल लिया जाता है। अब लोग समझते हैं कि असल कुरान यही है। अब इस तरह से ये चल रही है सदियों से इस तरह का मामला। फिर वर्स नंबर 5 में कहा गया है फल मुल्कियात जिक्र। अच्छा, अब ये भी जो है यहाँ पर वो उसी फॉर्म में है, मुल्की, मुल्कियत और मुल्कियात, ये भी प्लूरल है और फेमिनाइन जेंडर है। लेकिन यहाँ पर जो है क्योंकि वो उस अंदाज से जो है बात नहीं जमती, तो वो यहाँ इसका तर्जुमा क्या करते हैं, और वही लाने वाले फरिश्तों ने, वही लाने वाले फरिश्तों की कसम। अब सवाल ये है कि ये फरिश्ते मुअन्नस हैं या मुज़क्कर है, क्योंकि ये लफ्ज तो जो है मुअन्नस है यहाँ पर। ठीक है, फरिश्ते जो है मुअन्नस हैं या मुज़क्कर हैं। अच्छा, उसके बाद वर्स नंबर 6 में कहा गया है उज़रन औ नुज़रा। अच्छा, ये भी क्या है, इसका भी कोई मतलब ही नहीं है, लेकिन अब एक मतलब निकालना है। उज़र का मतलब होता है यानी कोई माजरत या उज़र खाही, और नुज़र का मतलब होता है डराना। अब कुछ भी एक उटपटांग एक लफ्ज, दो लफ्जों को जोड़ दिया गया, एक आयत बन गई, एक आयत कहलाती वो। और वो इल्जाम उतारने वाले लिखे हुआ है यहाँ ट्रांसलेशन में जी, क्या लिखा है? वर्स नंबर 6 में इल्जाम उतारने वाले, ये आगाह करने वाले। अब कुछ भी कहना है ना भी, देखें कि उज़रन का जो मतलब दिया जाएगा, उज़र कहते हैं माजरत काहिल, एक्सक्यूज जो होता है ना उसके लिए उज़र है। और नुज़रन कहते हैं डराना या आगाह करना, वार्न करना। तो अब ये
ایک بےتکا سا، بے معنی سا اور بے ہنگم کا جو ہے یہ دو لفظ ہیں، اور وہ ایک آیت بن گئی اس کی، اب وہ اس کا بھی پڑھنا ہے، اس کا ثواب مل رہا ہے لوگوں کو۔ اچھا، ورس نمبر 7 میں اب یہ کہا گیا ہے کہ اب یہ اتنی ساری جو ہے وہ جنتر منتر پڑھ کر کہا جا رہا ہے انما توعدون لواقع، جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے وہ یقیناً ہونے والی ہے۔ اب یہ ایک اس بات کو یعنی اس میں وزن ڈالنے کے لیے، اس میں ایک طرح کا جو ہے اس میں ایک تاکید پیدا کرنے کے لیے یہ پہلے کے سارے جو ہے جنتر منتر کے الفاظ دہرائے گئے۔ اس کے بعد میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جو ہے تم سے جس چیز کا وعدہ کیا جا رہا ہے وہ یقیناً واقعتاً یہ ہونے والا ہے۔ اب بھئی کیا ہونے والا ہے، کیا ثبوت ہے؟ ثبوت کچھ بھی نہیں ہے، اب کیونکہ آ گیا قرآن میں آ گیا، وہ وہی ثبوت ہے۔ اس سے پہلے جو ہے قسمیں کھائی گئی اوٹ پٹانگ سی، اوٹ پٹانگ کی قسم، اب وہ کون کھا رہا ہے بھئی؟ خود قرآن کے مطابق جو اوٹ پٹانگ قسمیں کھاتا ہے وہ جو ہے ایک بے معنی اور بےہودہ سا لفظ یعنی شخص کہلاتا ہے نا۔ اس کے بعد ورس نمبر 8 میں فَإِذَا النُّجُومُ طُمِسَتْ، اب یہ طُمِسَت تو جو ہے ماضی کا صیغہ ہے، لیکن اس کے معنی لیے جا رہے ہیں مضارع کے، یعنی یہ پاسٹ ٹینس ہے لیکن اس کے معنی جو ہے فیوچر کے لیے جا رہے ہیں۔ اب یہ بھی ایک عجیب معاملہ ہے، کہا جا رہا ہے کہ پس جب ستارے بے نور کر دیے جائیں گے، حالانکہ اس کا مطلب تو یہ ہے کہ پس جب ستارے بے نور کر دیے گئے، آپ سمجھے، پس جب ستارے بے نور کر دیے گئے، اور وَإِذَا السَّمَاءُ فُرِجَتْ، اور جب آسمان توڑ پھوڑ دیا جائے گا۔ توڑ پھوڑ کا یہ فُرِجَت کیا ہے؟ فرج کہتے ہیں یعنی سوراخ کو یا پھٹی ہوئی چیز کو، مطلب وہ تو پاسٹ میں بتایا گیا کہ ستارے بے نور کر دیے گئے اور یہ آسمان پھوڑ دیا جائے گا، مطلب یہ فیوچر ہو گیا پھر تو۔ نہیں، دونوں بھی جو ہے، دونوں بھی ستارے بے نور کر دیے جائیں گے اور آسمان پھاڑ دیا جائے گا۔ اچھا، حالانکہ دونوں میں بھی ماضی کا لفظ آیا ہے، لیکن اس کے میننگ جو ہے ٹرانسلیٹرز ان کی مجبوری ہے کہ کچھ تو بھی ایک میننگ نکال کے جو ہے اس کو بامعنی کرنا ہے نا، تو اس لیے وہ جو کہتے ہیں کہ وہ آسمان جو ہے جب توڑ پھوڑ دیا جائے گا۔ وَإِذَا الْجِبَالُ نُصِفَتْ، اور جب پہاڑ ٹکڑے ٹکڑے کر کے اڑا دیے جائیں گے۔ یہ اس کو جو ہے یہ بھی ایک قیامت کے دن یا قیامت کے جو ہے دور میں یہ اس طرح کا ہوگا کہ جو ہے وہ ستارے بے نور ہو جائیں گے اور آسمان پھٹ جائے گا اور جو ہے پہاڑ جو ہے ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، اڑا دیے جائیں گے۔ وہ سورہ واقعہ میں بھی ہے نا، وہ اس میں جو بات آتی ہے کہ وہ کیا ہے، پہاڑ جو ہے بالکل روئی کے گالوں کی طرح اڑتے رہیں گے۔ ایک امیجنیشن ہے تاکہ سامنے والا جو ہے اس طرح کی باتیں سن کر ڈرنے کانپنے لگ جائے اور فوری جو ہے یہ ان کی جو ہے قرآن کی دادا گیری کو مان لے۔ اس کا اصل مقصد یہ ہے کہ اس طرح کی باتیں ان کے کسی بھی شخص کے سامنے رکھنا تو اس کے دل کو نرم کرنا اور اس کے بعد اس کے اندر ایمان ڈال دینا۔ جی سچ والا سر، قیامت آتی بھی ہوں گی اور قیامت میں کچھ ہوتا بھی ہوں گا، تو لیکن ابھی تک کہ آپ نے جو 10 ورڈز پڑھے ہیں، 10 آیتوں کا آپ نے ترجمہ کیا یا سنایا، تو اس کے حساب سے تو دیکھیے جب تارے بے نور ہو جائیں گے اور آسمان پھٹ جائے گا، آسمان ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا، تو یہ تارے جب تارے جو ہے تو آسمان کے اوپر ہے کہ آسمان کے نیچے ہے؟ جب آسمان ہی ختم ہو جائے گا تو تارے کہاں سے رہیں گے؟ اب دیکھیں کہ آسمان پھٹ پڑے گا، جو بات کہی جا رہی ہے کہ گویا قرآن کے لکھنے والے کے نزدیک آسمان جو ہے ایک چھت کی مانند ہے، سالڈ، کسی سالڈ فارم میں ہے کہ چھت جس طرح سے پھٹ پڑتا ہے وہ اس
اس انداز کی جو ہے یہ بات یہاں کہی جا رہی ہے. اور پورے قرآن میں آسمان کو ایک سالڈ فارم ہی میں بتایا گیا ہے. زمین کو فلیٹ بتایا گیا ہے, آسمان کو سالڈ فارم میں بتایا گیا ہے, اور تاروں کو ایسے بتایا گیا ہے کہ جیسے کہ جو ہے چھوٹے چھوٹے چراغ ہیں نا, قندیل کی شکل میں. تو چراغ ہیں تو ہم کو دور سے نظر آتے ہیں, تو وہ اصل میں وہ قرآن کے لکھنے والے کے نزدیک وہ تارے اصل میں جتنے اس کو نظر آ رہے ہیں اس کو نظر میں اتنے ہی ہیں. اصل میں جس نے قرآن کو لکھا ہے وہ جب بیٹھ کے رات میں جو ہے تاروں کا نظارہ کرتا تھا تو اس کو تارے جتنے نظر آتے تھے, پورے قرآن میں تاروں کو اسی انداز میں بیان کیا گیا ہے. جی سچ والا جی, اور تارے بہتر ہو جائیں گے. مطلب یہ ہے کہ جو ہے وہ اب جیسا قندیل ہے, چراغ ہے, وہ اس کے اندر اگر تیل ختم ہو جائے تو وہ اس کی روشنی ختم ہو جاتی ہے نا. تو یہ ایک اس طرح کی ایکسپلینیشن یا امیجنیشن جو ہے اس میں بتائی کی جا رہی ہے. سچ والا جی, جی اسی آیت کا دو ٹرانسلیٹر الگ الگ ٹرانسلیشن کر رہے ہیں. ایک بول رہا ہے کہ آسمان پھاڑ دیا جائے گا اور دوسرا بول رہا ہے کہ جنت کے دروازے کھول دیے جائیں گے. اب اصل میں نے کہا نا امید, دیکھیں کہ ان آیتوں کا ایگزیکٹلی کوئی بھی مطلب نہیں ہے, کوئی مطلب ہے ہی نہیں. اور یہی ریزن ہے کہ ہر ٹرانسلیٹر اس کا ایک الگ مطلب بیان کرتا ہے. آپ سمجھے بات کو؟ اگر کوئی بات یعنی ایسی کنفرم ہے تو پھر ظاہر بات ہے ہر ایک کا بیان ایک جیسا ہونا چاہیے نا. جی اب یہاں بیانات جب الگ الگ ہو رہے ہیں تو یہ اس بات کی خود دلیل ہے کہ یہ باتیں صرف ہوا میں اوٹ پٹانگ سی ہیں. اب اس کو ہر مترجم, ہر مفسر اپنے انداز میں کچھ بھی اوٹ پٹانگ کہہ دیتا ہے. اب ہو گیا اس کا ترجمہ تیار, اب لوگ اس کو خریدتے ہیں, لوگ اس کو پڑھتے ہیں, ان کو ثواب مل رہا. جب آسمان کچھ ہے ہی نہیں تو پھاڑیں گے کیا اس کو؟ تو نہیں, اب دوسرے نے اصل میں اپنے کیا ہے کہ آسمان کچھ نہیں ہے, یہ آپ اور ہم آج کی دنیا میں کہہ رہے ہیں نا کہ جس جی وقت قرآن لکھا گیا, قرآن کو لکھنے والا وہ آسمان کو ایسے سمجھتا تھا جیسے کہ جو ہے کوئی ایک سالڈ فارم میں ہے, چھت ہے. کیونکہ وہ کوئی اس کے اوپر نہیں گیا تھا نا بھائی. جی تو اس کو ایسا لگتا تھا کہ آسمان کوئی سالڈ چیز ہے, چھت کے جی جی, مانند ہے, چھت کے جیسا ہے, سیلنگ جو ہوتا ہے نا اس طرح سے. تو ان تو ورسز پورے سے تو یہ قرآن میں تو آسمان کو سالڈ فارم میں بتایا گیا ہے. جی, تو ان ورسز سے تو یہ تو کلیئر سمجھ میں آ رہا ہے کہ کوئی آسمانی کتاب نہیں ہے یہ. نہیں, کہیں کی یہ اللہ آسمانی ہوتا کتاب, یہ تو کریٹ, اگر کوئی کریٹر ہوتا اور زمینی وہ لکھ رہا کتاب ہوتا بھی ایسی باتیں. ایگزیکٹلی یہ دیکھیں کہ یہ زمینی کتاب ہے, وہ بھی ایک کسی فرسودہ دقیانوس زمانے کی کتاب ہے. ظاہر بات ہے وہ ایک ایسے لوگ اس کو لکھ رہے ہیں جن کو جو ہے ان باتوں کا پتہ ہی نہیں ہے. جی جی, ان باتوں کا پتہ ہی نہیں ہے, وہ اس طرح کی اوٹ پٹانگ بات لکھ دی ہے جس کا مطلب کچھ بھی ہو سکتا ہے. اب اس لیے ہر ٹرانسلیٹر اس کا ایک الگ اوٹ پٹانگ ترجمہ کرتا ہے. آپ یہ ان ورسز کا کسی بھی ٹرانسلیٹر کو اٹھائیں, آپ اس کا ترجمہ آپ خود پڑھیں. اب جتنے جو درشک ہیں میں ان کو بھی یہ صلاح دوں گا کہ ایک مان لے 8-10 جو ٹرانسلیشن سے وہ اٹھائیں ڈفرینٹ جو ہے لینگویجز کے, یا ایون ایک ہی لینگویج کی, ہندی میں ہے یا اردو میں ہے, اگر ایک 4-5 جو ہے وہ ٹرانسلیشن اٹھاتے ہیں اور ان آیتوں کا مطلب وہ خود پڑھ لیں. ہر ایک نے الگ الگ مطلب بیان کیا ہے. جی یہ ہے اصل قرآن کی حقیقت. بالکل. یہ بچوں کی جیسی باتیں ہو جا رہی ہے, آسمان پھٹ جائے گا اور پہاڑ ٹکڑے ٹکڑے ہو کے ہوا میں اڑیں گے, پھر زمین لپیٹ بچوں کو دی ڈرانے جائے کے گی تو لیے دیکھیں ہر گھر میں پہاڑ جو ہے. ایک بوڑھی نانی ہوتی تھی نا, آزاد بھائی. جی میں یہ آپ کہہ رہا ہوں پہاڑ اور زمین الگ الگ ہے کیا؟ کیا چیز؟ یہ پہاڑ جو ہے, یہ پہاڑ اور زمین الگ الگ ہے کیا؟ ہاں تو پہاڑ تو اب اس کیل میں کی طرح وہی ہے کہ ٹھوکے جو گئے ہے نا. زمین جو ہے وہ زمین نیچے ہے, پہاڑ جو ہے اصل میں قرآن کے مطابق پہاڑ اوپر سے جو ہے ڈالے گئے نا. وہ جیسے کیل ہوتی ہے, کیلے ہوتے ہیں نا, کیلے جی میخوں جی کی شکل میں, میخوں کی شکل میں پہاڑوں کو گاڑا گیا ہے کیلوں سے. اور اب وہ مان لیں قیامت کے دن جو ہے وہ میخیں, وہ جو کیلے ہیں وہ گھڑ جائیں گے. تو وہ اب چونکہ وہ کیلوں کی وجہ سے پہاڑ ٹکے ہوئے ہیں, زمین کو جو ہے تھامے ہوئے ہیں, روکے ہوئے ہیں. اب اور قیامت کا زمین تو دن جب ساکن آئے ہے گا, سر. ہاں وہی کہہ رہا ہوں نا, زمین ساکن ہے اور زمین ہلنے نہ پائے, اس لیے اللہ نے کیا کیا, وہ پہاڑوں کو رکھا, اس کے اوپر جو ہے وہ کیل ہوتی نا, کیل آپ جانتے ہیں, ہاں وہ بڑے بڑے تختہ رکھ کے کیلے ٹھوک دیتے ویسا.
हाँ, ये असल में तख्ता रखकर कीले ठोके गए हैं। अल्लाह मियाँ ने जो है उसको तख्ता रख के कीले ठोके हैं। और वो, लेकिन अब क़यामत के दिन क्या होगा, वो कीले निकल जाएंगे तो फिर पहाड़ जो है वो रुई के गरे से, रुई होती ना कॉटन, अब उसका अपना कोई वेट नहीं होता, अगर हवाएं चल रही हैं तो जो है वो इधर उधर उड़ते रहते हैं। अब ये बातें हैं। अब ये इस तरह की बातें एक किसी भी घर की जो नानी है, दादी है, वो अपने पोते पोतियों को जो है, नवासे नवासियों को सुनाती है, बेटा ये ऐसा है वैसा है। अब बच्चे जो है आंखें फाड़ फाड़ कर जो है वो दादी की बातें सुनते हैं और जो है और इसी हालत में वो सो जाते हैं। बस खत्म। इसी का नाम है ईमान। जी, ये जो 10 वर्ड्स के जो ट्रांसलेशन सुने तो वो हैरी पॉटर का फिल्म याद आ जा रहा। हाँ, और हैरी पॉटर की फिल्म में तो आपको कुछ तो जो है रियलिटी मिलेगी। जी, ये बार बार जो कसम खा रहे थे, ये अल्लाह ये कुरान लिखने वाले भी बॉलीवुड की नकल कर रहे। बॉलीवुड वाले भी बहुत से फिल्में बनाए कसम की, माँ कसम, तेरी कसम, सनम तेरी कसम, कसम ही कसम, तेरी सौगंध, सौगंध भी होती है ना, सौगंध भी। हाँ, गंगा की सौगंध, चंबल की कसम। सौगंध। मगर इतना है वो कुरान जरा एडवांस है और बॉलीवुड वाले थोड़े बाद में आए समझो। अच्छा। शायद थोड़ा सा हो सकता है कि इन्होंने कस्में पहले खा ली, बाद में जो है ये बॉलीवुड वाले भी खाने लगे। तो इस तरह का मामला है, क्या किया जाए। अब इसी अंदाज की कुरान में और भी जो है 4-5 सूरतें हैं, उन सब में यही अंदाज की बातें रिपीट की गई हैं। यानी एक उटपटांग सी जिसका कोई मतलब नहीं होता, वो दो वर्ड को जोड़कर एक आयत बना दी गई और वो पढ़ने वाले और सुनने वालों को जो है एक उसमें एक तरह का रेमिंग वर्ड्स है। वो जब एक धुन जैसी होती है ना तो उसमें पढ़ने वाला वाकई। अब किसी अच्छे कारी की अच्छी आवाज में जब इसको पढ़ा जाता है तो लोग जो है वज्द में आते हैं, झूम उठते हैं, लेकिन उनको ये पता ही नहीं होता कि इसमें क्या कहा गया, कुछ भी नहीं पता। तो ये तो बचपन में बच्चे लोग जैसे जोक्स करते हैं आपस में कि मेरे पिताजी इतने बड़े हैं कि उसके सामने 10 लोग झुकते हैं, दूसरा बोलता है मेरे पिताजी इतने बड़े कि उसके सामने 100 लोग झुकते हैं। तो वो अपने अपने पिताजी का प्रोफेशन बताता है। लास्ट में एक बच्चा बोलता है मेरे पिताजी इतने बड़े हैं कि उसके आगे सारी दुनिया झुकती है। तो बोले ऐसा क्या करते हैं तेरे पिताजी? तो बोले मेरे पिताजी नाई है, बाल कटाने के लिए सारे झुकेंगे। ऐसी बातें हो गई इसमें कुरान में आपके हिसाब से? अब असल में उसको आप घुमा फिरा के लाएंगे तो इसका जो रिजल्ट है वो यही निकलेगा, इसी अंदाज का है, कोई मतलब ही नहीं है इसका। तो जो शरारती बच्चे अमित भाई करते हैं वैसी किताबें हो गई है। तो हाँ, मैं दूसरी क्लास में था तो मेरा क्लासमेट कह रहा था कि उसके मामा जो है तो जिन्नात से फाइटिंग करे हुए। जी